बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान को कहा जाता है कि ये एक तजर्बा गाह है जहाँ मुसलसल तजर्बे होते चले आ रहे हैं और इन तजर्बात ने पाकिस्तान की चूल्हे हिला दी हैं। लेकिन अब लगता है कि पाकिस्तान तजर्बा गाह के साथ साथ एक तमाशा गाह भी है। एक तरफ हुकूमत तमाशे लगाती है, एक तरफ अपोजिशन तमाशे लगाती है और अवाम का कहीं किसी का खाते में ज़िक्र ही नहीं है। तो बहरहाल ख़बरें ये हैं कि वज़ीर आज़म अज़ाब शरीफ ने एक और अज़ाब नाज़िल किया है जिस पर एक ख़ास तबके में जो आबादी का एक अच्छा खासा हिस्सा है ख़ासी बेचैनी है, काफ़ी गम व गुस्सा पाया जाता है। और इसके साथ ही एक कहानी एक पेश की और हट्टा कट्टा है। सलमान सफदर ने अडियाला से आकर यही रिपोर्ट दी है और खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला सोहेल अफरीदी ने कोर कमांडर हाउस जाकर कोर कमांडर से मुलाकात की है और अफरीदी की आग अब मुकम्मल तौर पर बुझा दी गई है। उस पर अच्छा खासा ठंडा पानी डाल दिया गया है। पीटीआई ने एक कंटेनर तैयार किया है और इस कंटेनर का किस्सा वही है जो एक घोड़े और एक नाल का था। वो किस्सा भी आपकी खिदमत में पेश करते हैं। और फिर पंजाब हुकूमत ने एक और नाइंसाफ़ी की है जो सख्त दुख और अफसोस की बात है। तो सर फहरिस्त वज़ीर आज़म अज़ाब शरीफ शहबाज शरीफ साहब जब से पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बने हैं 4 साल हो गए हैं और इनका हर दिन पाकिस्तानी अवाम पर अज़ाब का कोड़ा बनकर नाज़िल हुआ है। बल्कि मेरे एक दोस्त मुझे बता रहे थे कि पाकिस्तान पर जब से ये मुल्क बना है एक के बाद एक अज़ाब ही नाज़िल हुआ है। कोई रहमत का फरिश्ता तो यहाँ करीब भी नहीं गुज़रता। लेकिन इन सब अज़ाबों में सबसे बड़ा अज़ाब शहबाज शरीफ साहब की सूरत में नाज़िल हुआ है और अवाम का जीना हमेशा से हराम रहा है। लेकिन सही मानों में अगर हराम हुआ है तो इन साहब के दौर में हुआ है। तो इन्होंने अब एक सोलर एनर्जी बनाने वालों पर अज़ाब नाजिल किया है। वो ये है कि पहले तो आपको मालूम होगा कि इस हुकूमत ने बड़ी चालाकी से लोगों को ट्रैप किया और सोलर एनर्जी की तरगीब दी कि पैनल लगवाएं, बिजली की बचत करें, बिजली पैदा करें और अपना बिल कम करें। और जब लोगों ने एक बड़ी तादाद में सोलर पैनल ख़रीद लिए तो फिर उसकी कीमतों में हेरा फेरी का एक ना ख़त्म होने वाला सिलसिला शुरू हो गया। और अब इस कड़ी की ताज़ा वारदात ये है कि उन पर जो सोलर सार्फिन हैं उनकी पैदा करदा बिजली का निरख रखा गया 11 रुपये। लेकिन पहले ये था कि अगर सोलर एनर्जी पैदा करने वाले घरेलू सार्फिन जितने यूनिट बिजली पैदा करेंगे और रात को ज़ाहिर है वो वापडा की सरकारी बिजली इस्तेमाल करेंगे तो वो जो फालतू इनके सोलर एनर्जी के यूनिट होंगे वो उनके साथ बदल जाएंगे। यानी अगर आपने 4 यूनिट बिजली हुकूमत को दी है तो रात के वक्त आपको जो बिजली मिलेगी उसके बिल में से 4 यूनिट मिनहा कर दिए जाएंगे, यानी आपकी बचत होगी। लेकिन अब वो हुकूमत ने फ़ैसला किया है कि नहीं, अदली बदली नहीं होगा। सोलर पैनल की बिजली अपनी जगह पर, लेकिन जो सरकारी बिजली आप खर्च करेंगे वो उसके आपको 50 रुपये ही देना पड़ेंगे। और ज़ाहिर है अब यही एक शोर मचा है पूरे मुल्क में कि सोलर सार्फिन को लूट लिया गया, उनसे हाथ हो गया, उन पर यानी एक तबाही नाज़िल कर दी गई। तो ये वज़ीर आज़म अज़ाब शरीफ का एक नया अज़ाब है। किसी तरफ से भी लोगों को चैन से नहीं रहने देना। ये जब से आए हैं पाकिस्तान पर एक से एक महंगाई का बम इन्होंने नाजिल किया है। पहले गंदम स्कैंडल का बम जो आज तक पाकिस्तान के अवाम भुगत रहे हैं क्योंकि इससे किसान बराह रास्त मुतासर हुए। सैकड़ों अरब रुपए का डाका था जो बड़ी दीदा दिलेरी से मारा गया। फिर चीनी स्कैंडल एक मरतबा नहीं 2 मरतबा चीनी का ये बहरान खड़ा किया गया। सरासर मसनूई क्राफ्टेड और आला ईवानों में बैठकर तैयार किया गया ये ड्रामा। उसके नतीजे में चीनी की कीमत दुगनी से भी ज़्यादा हो गई और फिर हर चीज़ की कीमत में इजाफा, आटे तेल से लेकर और बिजली तो वज़ीर आज़म अज़ाब शरीफ का ख़ास दिलचस्पी का मैदान है। हर मरतबा ख़बर आती है कि बिजली सस्ती हो गई, लेकिन जब ख़बर आती है वाकई तो बिजली महंगी हो चुकी होती है। और अब ये इतला है कि अरब रुपए के टैक्सेस बिजली सार्फिन पर लाद दिए जाएंगे। अगले महीने जो बिल आएंगे वो एक बड़ी तबाही नाज़िल करेंगे। शहबाज शरीफ इसमें कोई शक नहीं कि ज़हीन आदमी है, लेकिन उनकी ज़हानत जो है वो सारी इसी के गिर्द घूमती है। रात दिन बैठ कर यही सोचा करते हैं कि अब आवाम को कहाँ से मारना है।
जेबों से कैसे पैसे निकालने हैं, गरीब आवाम की और अशराफिया में कैसे लुटाने हैं, इसके अलावा उनकी कोई सलाहियत हमें नज़र नहीं आती। और 4 साल कुछ छोटा अरसा नहीं होता। शहबाज शरीफ साहब को पाकिस्तान का वज़ीर-ए-आज़म बने 4 साल से ऊपर हो गए। 4 साल की मुद्दत कोई कम नहीं होती, और इस 4 साल में इन्होंने जो किया है वो आपके सामने है। और ये तो इस सिस्टम की खुशनसीबी है। आम तौर पर दुनिया में एक कायदा है कि हुकूमत अगर कोई नालायकी करती है तो उसका फ़ायदा अपोजिशन को पहुंचता है, आवाम की अपोजिशन से हमदर्दी बढ़ती है। लेकिन मौजूदा सिस्टम की खुशनसीबी ये है कि उसकी अपोजिशन है पीटीआई, जिसका अपना दामन इतना दागदार है कि आवाम उसकी तरफ उस जाने का सोच भी नहीं सकते। और यही वजह है कि इस वक्त जो एक पॉलिटिकल इनर्शिया की कैफियत है वो इसी वजह से है कि लोग दो ऐसे पार्टों के दरमियान हैं जिनमें से कोई पार्ट भी उन्हें पसंद नहीं है। तो बहरहाल देखिए, पाकिस्तान की हालत पर कभी न कभी तो तकदीर को रहम आएगा और ये सिलसिला छूटेगा। तो इसी दौरान ये ज़िमनी खबर भी है कि कुछ बहुत सारे लोग कहते हैं कि हुकूमत की चूँकि माशी कारकर्दगी बड़ी तबाहकुन है, इसलिए मुक़्तदर इदारे इसे बदलने का सोच रहे हैं। तो इसमें एक सादा सी बात है, मुक़्तदर इदारों की अपनी तरजीहात होती हैं, उनकी तरजीहात अपना दिफाई शोबा है, पाकिस्तान का दिफा है, सिक्योरिटी की सूरत हाल है। उन्हें इस चीज़ से कोई गरज नहीं है कि अवाम महंगाई से कितने परेशान हैं या कितने परेशान नहीं हैं, ये उनका मैदान ही नहीं है। और जो सियासी जो मामलात हैं उनमें मौजूदा हुकूमत ताबेदार है, वफ़ादार है, रोज़ाना कसीदे पढ़ती है, रोज़ाना खुशामदी तकरीरें करती है, तो उन्हें इस हुकूमत से कोई मसला नहीं। इसलिए पीटीआई की अगर कोई खुशफहमी है कि इस माशी तबाहकुन कारकर्दगी की वजह से मुक़्तदर इदारे इस हुकूमत से नाराज़ हो जाएंगे, तो ये गलत है। ऐसा कभी नहीं होता और पाकिस्तान में ऐसा कभी हुआ भी नहीं। ये अलग बात है कि माजी में जब भी किसी हुकूमत को बरतरफ किया जाता था तो माशी कारकर्दगी को बुनियाद बनाया जाता था। दरअसल ये एक धोखे की टट्टी होती थी, नाराज़गी की वजूहात कुछ और होती थी, लेकिन अवाम में कंजम्पशन के लिए ये माशी कारकर्दगी को इशू बनाया जाता था ताकि इस एक्शन को, हुकूमत को बरतरफ करने के एक्शन को अवामी हमदर्दी और तायद भी मिल सके। लेकिन ये माजी की बात है, अब हालात मुख्तलिफ हैं। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर पीटीआई की वकील सलमान सफदर ने अडियाला में 3 घंटे इमरान खान से मुलाकात की और बाद अज़ां उन्होंने ये रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में जमा कराई और ज़बानी तौर पर खुलासा उसका सिर्फ यही बताया कि अंदर मौसूफ हट्टा कट्टा है, उसे कोई तकलीफ़ नहीं। यानी इस मुलाकात की वजह से, जिस पर पीटीआई के लोग बहुत जश्न मना रहे थे कि ये तो एक बहुत बड़ी फतह हो गई है, वैसे यहाँ आप सोचिए कि अब इनकी फ़तह का मिजाज क्या रह गया है कि मुलाकात की इजाज़त मिल गई तो ये पीटीआई की फ़तह हो गई। तो उनको बड़ी मायूसी हुई, क्योंकि वो तो ये सुनने के मुंतज़िर थे, पीटीआई की जितने भी लोग थे, कि इमरान खान की हालत बहुत ख़राब है, वो तो बस मरने के करीब है, एक आँख से नाबीना हो चुका है, दूसरी आँख ख़त्म होने वाली है और पता नहीं उसे क्या क्या ख़तरनाक अवारिज़ लाहिक हो गए हैं, उसकी ज़िंदगी ख़तरे में है। ये प्रोपगंडा 3 महीने से चल रहा है और हम लोग तो अपने व्लॉग्स में हमेशा बताते रहे कि इमरान खान की सेहत को कुछ भी नहीं हुआ, आँख का मामूली मसला था। आँख का मसला ऐसा ही था जैसे पाकिस्तान में करोड़ों लोगों को इस उम्र में हो जाता है, आँख की बीनाई कम हो जाती है, सफ़ेद मोतिया उतर आता है, इस तरह के मामलात हो जाते हैं। तो इमरान खान की तकलीफ़ इससे ज़्यादा नहीं है। ज़्यादा से ज़्यादा अगर कहा जा सकता है आँख के अलावा, तो वो ये है कि उनके वज़न में मामूली कमी आई है और उनकी जो अपीयरेंस है वो कोई ऐसा मिलने वाला जो चंद महीने पहले या साल पहले उनसे मिल चुका हो, तो वो यही कहेगा कि थोड़ा सा कमज़ोरी का तासुर उनकी जिस्मानी शक्ल सूरत से लगता है कि कुछ कमज़ोरी हुई है और इससे ज़्यादा कुछ नहीं हुआ। वैसे जेल में जाकर 2 काम होते हैं। जेल में मसरूफियत कोई नहीं होती, तन्हाई होती है, परेशानी होती है। जेल की क़ैद एक टेंशन होती है, चाहे कैदी है वो सियासी हो या फौजदारी हो, उसे टेंशन की ज़िंदगी से गुजरना पड़ता है। तो कुछ लोग फारग बैठे बैठे मोटे हो जाते हैं पहले के मुकाबले में, यानी जब वो जेल से छूटते हैं तो पहले से ज़्यादा मोटे होते हैं, और कुछ लोग कुछ कमज़ोर हो जाते हैं पहले के मुकाबले में। तो इमरान खान को एक हल्की सी बराए नाम से कुछ ज़्यादा कह लें कमज़ोरी है,
وزن کم ہے، باقی وہ ہٹا بھی ہے اور کٹا بھی ہے، اور یہی بات اس کی تصدیق سلمان صفدر نے کی۔ اب دیکھیے گا کہ ایک آدھ دن میں لوگ سلمان صفدر کو بھی گالیاں دیں گے، جس طرح اب وہ سہیل آفریدی اور وہ شفیع جان ان کو گالیاں دے رہے ہیں کہ ہڑتال انہوں نے ناکام کرائی، حالانکہ اگر یہ سامنے آ جاتے تب بھی کیا کر لیتے، تب بھی ہڑتال نے ناکام ہونا تھا، نہیں آئے تب بھی ناکام ہو گئی۔ سہیل آفریدی نے کل کور کمانڈر ہاؤس جا کر کور کمانڈر سے ملاقات کی، اچھی بات ہے، لیکن کہنے کی بات یہ ہے کہ یہ تو کہا کرتے تھے کہ یہ غاصب فوج ہے، یہ قابض فوج ہے۔ معاملات بہت آگے نکل گئے، پی ٹی آئی والوں کو اندازہ نہیں ہے کہ سہیل آفریدی کی آگ کس طرح سے ٹھنڈی کی گئی ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ کچھ عرصے سے سہیل آفریدی کی زبان پہلے کی طرح آگ نہیں اگلتی۔ پاکستان کو گالیاں، پنجاب کو گالیاں، فوج کو گالیاں، دھمکیاں، بندوق لے آئیں گے، نیچے لٹا دیں گے اور پتہ نہیں کیا کر دیں گے، اور یہ فوج قاتلوں کی، یہ ساری چیزیں اب ایسا کچھ بھی ان کی زبان سے نہیں نکلتا۔ کل بھی انہوں نے ایک سیمینار سے خطاب کیا کسی کالج میں، تو وہ ایسا دکھڑا تو رویا جو ہر صوبے کا وزیر اعلیٰ رویا کرتا ہے کہ ہمارے صوبے کے ساتھ سوتیلی ماہ کا سلوک کیا جا رہا ہے، اور یہ سیاست کا ایک ایسا معاملہ ہے جو مجبوری سمجھا جاتا ہے کہ ہر وزیر اعلیٰ ہمدردی حاصل کرنے کے لیے ایسی باتیں کرتا ہے، اور ان کو کوئی نوٹس میں نہیں لیا جاتا، کسی نوٹس میں نہیں لیا جاتا، کیونکہ یہ ہر لیڈر کرتا ہے کہ ہمارے ساتھ اچھا سلوک نہیں ہو رہا، اور اس طرح کی باتیں اس نے ضرور کی، لیکن وہ جو آگ اگلتی زبان تھی وہ کل کالج کے سیمینار میں بھی نہیں۔ اور آپ نوٹ کریں کہ اس تقریر میں اس نے عمران خان کا ذکر تک نہیں کیا، سیاسی معاملات کا ذکر تک نہیں کیا، وہ مینڈیٹ، وہ فارم 47 اور جعلی حکومت اور پنجاب کی حکومت اور اشراف یعنی مقتدر اداروں کی حکومت، یہ ساری چیزیں اس نے بالکل اب اس کی زبان سے ذکر ہی غائب ہے۔ تو یہ کل کور کمانڈر ہاؤس پہنچا، وہی مصرع یاد آ گیا کہ کچے دھاگے سے بندے آئیں گے سرکار میرے، تو وہ معاملہ ہے۔ اور پھر جنید اکبر جو پی ٹی آئی کا ایک بڑا ہی بد زبان اور بیہودہ گفتگو کرنے والا بدتمیز قسم کا لیڈر ہے، اس کی فریاد بھی آپ نے سنی۔ ظاہر پارٹی تو وہ نہیں چھوڑے گا، لیکن اس نے ایک مرتبہ پارٹی کی پارلیمانی قیادت پر شدید تنقید کی، اور خلاصہ یہ تھا کہ مجھے اسمبلی میں بولنے نہیں دیا جاتا، اپنی مرضی کے لوگوں کو بلوایا جاتا ہے، اور ایک ملی بھگت ہے، اور پتہ نہیں کس کو خوش کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تو بھائی کس کو خوش کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ جنید اکبر کا یہ بیان اس بات کی تصدیق ہے کہ پی ٹی آئی کی قیادت، چاہے وہ وفاق کی ہو یا پختونخوا صوبے کی ہو، ان کے معاملات بڑوں سے طے ہو چکے ہیں، جس کو عوامی زبان میں کہا جاتا ہے کہ ڈیل ہو چکی ہے۔ تو معاملات طے ہو چکے ہیں کہ تم اپنی کرسی پر بیٹھے رہو، تمہیں کوئی کچھ نہیں کہے گا، بس تم نے انسان کا بچہ بن کر رہنا، اور یہ سب انسان کے بچے ہیں۔ اور اسی وجہ سے انہوں نے جنید اکبر کو تقریر کرنے کا موقع بھی کم ہی دیا ہے، اور اسے کہا ہے کہ تم تقریر نہیں کرتے، تم بکواس کرتے ہو، اور چلو بکواس کی بھی کوئی بات نہیں، کرتے رہو، لیکن تم بہت گندی بکواس کرتے ہو، بہت اخلاق سے گری ہوئی بات کرتے ہو، گالیاں دیتے ہو، تو تمہیں ہم تقریر کا موقع نہیں دیں گے۔ تو جنید اکبر کے ساتھ یہ ہوا، رہے گا یہ پارٹی میں، اور پارٹی چھوڑ کر یہ کہاں جائے گا اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ لیکن میں جو بتانا چاہتا ہوں بات وہ یہ نہیں ہے کہ جنید اکبر گندا بندہ ہے، وہ تو سب کو پتہ ہے۔ بتانے والی بات یہ ہے کہ جنید اکبر کی اس احتجاجی تقریر نے یہ بات ثابت کر دی کہ وفاق اور صوبہ دونوں جگہ پر پی ٹی آئی کی قیادت کے معاملات اوپر والوں سے ڈن ہو چکے ہیں، اور یہ آگ تو اگلیں گے آئندہ بھی، لیکن بہت ٹھنڈی آگ اگلیں گے، پہلے کی طرح زہر نہیں اگلیں گے، درمیان میں رہ کر بات کریں گے، کیونکہ کرسی ان کی بچ گئی ہے، ان پر لٹکی ہوئی تلوار نااہلی کی وہ بھی تقریباً ٹل گئی ہے پوری طرح۔ تو ظاہر رسمی طور پر تو کچھ فیصلہ ہوگا تو ٹلے گی، لیکن عملاً اسے خطرہ کوئی نہیں ہے۔ لیکن جب تک خطرہ یقینی طور پر اور حتمی طور پر ٹل نہیں جاتا، یہ ڈرا سہما رہے گا، اور میرا خیال ہے مقتدر حلقوں کی سوچ بھی یہی ہے کہ اگر اس پر سے لٹکتی تلواریں ہٹا لی گئی تو اس کا کوئی اعتبار نہیں، یہ کل پھر زہر اگلنے لگے گا، اس لیے تلواریں بھی لٹک رہی ہیں، اور اس کو جلیبی بھی کھلائی جا رہی ہے، اور جلیبی کھا کر یہ بہت خوش ہے۔ اچھا، اب ایک اور تماشا یہ ہوا ہے کہ پشاور میں ایک کنٹینر بنایا گیا ہے جس پر لکھا گیا ہے آزادی یا موت،
اور پی ٹی آئی والے بڑے خوش ہیں کہ یہ کنٹینر آئے گا اور پھر اسلام آباد پر چڑھائی کرے گا اور بڑے مزے مزے کے مناظر ہوں گے اور انقلاب آ جائے گا۔ تو ابھی تک تو یہ صرف کنٹینر ہے، کنٹینر کے پیچھے جلوس دور دور تک نظر نہیں آتا، دور دور سے مراد بہت دور دور تک کوئی جلوس نظر نہیں آتا۔ تو اس کنٹینر کی تیاری سے مجھے وہ ایک لطیفہ یاد آ گیا کہ کسی میراثی کو رستے میں ایک گھوڑے کا نال ملا، پرانا گھسا ہوا، اس نے وہ اٹھایا، اسے جھاڑا اور جیب میں ڈال لیا اور سیدھا گھر گیا۔ گھر جا کر اس نے بیوی کو کہا، دیکھو یہ میں کیا لایا ہوں، اس کو نا سنبھال کے رکھ لو، کسی صندوقچے میں ڈال کر باہر سے تالا لگا دو اور یہ اس کی حفاظت کرو۔ تو بیوی بڑی حیران ہو کر اس نے پوچھا کہ یہ کیا آخر ہے، کیا یہ سونے کا بنا ہوا نال ہے، کیا چکر ہے؟ اس نے کہا نہیں، نال تو عام ہے، یہ اس کو اس لیے رکھو کہ آج اللہ نے یہ نال عنایت کیا ہے، کل گھوڑا بھی عنایت کر دے گا۔ اور ایک لطیفے کی دوسری شکل یہ ہے کہ اس نے میراثی نے بیوی سے کہا کہ یہ نال رکھ لو، جب کبھی پیسہ آئے گا اس میں گھوڑا ڈلوا لیں گے۔ تو یہ کنٹینر پی ٹی آئی نے تیار کر لیا ہے، اب کبھی نہ کبھی کہیں سے جلوس بھی اس میں ڈلوا لیں گے، کب 4 سال بعد، 3 سال بعد، 2 سال بعد۔ پی ٹی آئی کا مسئلہ کیا ہے؟ پی ٹی آئی کا مسئلہ یہ ہے کہ اسے بات سمجھ میں نہیں آ رہی کہ معاملات کدھر چلے گئے ہیں۔ گراؤنڈ ریالٹیز کا یہ بہت ذکر کرتے ہیں اپنے پروگراموں میں، اپنے پروپیگنڈے میں، اپنے سوشل میڈیا ایکٹیویٹی میں بہت پروپیگنڈا کرتے ہیں کہ گراؤنڈ ریالٹیز یہ ہے۔ بھائی گراؤنڈ دیکھا ہے تم نے، نہ ریالٹیز دیکھی ہے، اور وہ یہ ہے کہ عوام اب تمہارے ساتھ نہیں ہے۔ جتنے عوام تھے 2024 میں، جتنے بھی تھے، اب وہ نہیں ہیں۔ اب آپ اسی سے اندازہ کر لیں کہ موجودہ حکومت کی اپوزیشن کوئی اور پارٹی ہوتی تو اب تک طوفان کھڑا کر چکی ہوتی، کیونکہ موجودہ حکومت نے چاہے وفاق میں ہو یا پنجاب میں، دونوں جگہ عوام کا جینا حرام اور ناطقہ بند کر رکھا ہے۔ تو ایسی صورتحال میں اپوزیشن کی طرف عوام لپکتے ہیں اور پھر اپوزیشن ایسی حکومت کو چین سے راج کرنے نہیں دیتی۔ لیکن آپ یہاں دیکھیں کہ یہاں حکومتیں چین سے راج کر رہی ہیں۔ اچھا، آخر میں ایک چھوٹی سی خبر جو کہ انصاف، قانون اور اسلام اور اخلاقیات ہر چیز کے خلاف ہے۔ بھاٹی چوک میں جو ماں بیٹی گٹر میں گر کر جاں بحق ہو گئی تھی اور بعد میں پھر ان کو خاموش کرانے کے لیے پولیس والوں نے بیوی کے خامد کو مارا پیٹا بھی تھا، تو بعد میں پھر اس کا مقدمہ وغیرہ بھی درج ہو گیا۔ تو اب خبر یہ ہے کہ اس بیوی اور بچی کے جو لواحقین یعنی خامد ہے اور جو دوسرے لواحقین ہیں، انہوں نے ذمہ دار افسروں کو معاف کر دیا ہے، چنانچہ یہ کیس اب ہو گیا ختم۔ اچھا، اس میں معاملہ یہ ہے کہ اس میں یہ ہلاکت تو بے شک ان کی غفلت سے ہوئی، ان کی مجرمانہ غفلت سے ہوئی، لیکن اس میں فریق وہ خامد اور یہ متعلقہ کرپٹ اور بدعنوان افسر نہیں تھے، بلکہ اس میں فریق تھی حکومت۔ اس لیے کہ کسی بھی آدمی کو جو معاف کرنے کا اختیار ہے وہ ہے براہ راست قاتل کا، جس نے قتل کیا اس کو معاف کر دیا، دیت لے لی، ٹھیک ہے، بات ختم ہو گئی۔ لیکن یہاں تو کیس ہے نااہلی کا، یعنی ایسے افسر، ایک کرپٹ ادارہ جس نے غفلت کی، جس نے قانون شکنی کی، جس نے اپنی ذمہ داریاں پوری نہیں کی، ان کو معاف کرنے کا اختیار اس ایک شہری کے پاس ہو ہی نہیں سکتا۔ یہ معاملہ ہے حکومت اور اس کے درمیان، اور گویا کہ حکومت نے بدعنوان افسروں کو بچانے کے لیے یہ ایک کھیل کیا ہے، اور اس حکومت میں بدعنوان اور کرپٹ افسروں کو بچانے کا جو سلسلہ جاری ہے، اس کی یہ ایک اور کڑی ہے، لیکن یہ کڑی بڑی غلط ہے۔ اس کا کوئی اخلاقی جواز نہیں ہے، کوئی قانونی جواز بھی نہیں ہے، کوئی اسلامی جواز بھی نہیں ہے۔ کبھی ایک آدمی نے، فرض کیجئے ایک آدمی کرپشن کرتا ہے، ٹھیکیدار، اور ایسے مٹیریل سے پل بناتا ہے جو اگلے ہی روز گر جاتا ہے، جیسا کہ اسلام آباد میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہاں یہ جو تعمیرات ہوئی ہیں ان کا کیا حشر ہوا ہے۔ تو وہ جو کرپٹ ٹھیکیدار ہے جس نے جعلی یا 2 نمبر مٹیریل سے پل بنایا اور وہ پل گر گیا اور پل کے گرنے سے 5 آدمی مر گئے، تو کیا اس ٹھیکیدار کو ان 5 آدمیوں کے لواحقین کے کہنے پر معاف کیا جا سکتا ہے؟ اس نے تو گورنمنٹ کے ساتھ خیانت کی ہے، اس نے قومی خزانے کے ساتھ خیانت کی ہے، اس نے زندگیوں کے ساتھ کھیل کے ایک ریاستی جرم کیا ہے، تو اس کو مرنے والوں کے لواحقین معاف نہیں کر سکتے، انہیں اختیار ہی نہیں ہے۔
تو یہ کھیل ہے جو غلط ہے، اور یہ ان حکمرانوں کے گلے پڑے گا آنے والے وقت میں۔ ناظرین اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔